दुनिया हिंदुस्तान के मौक़िफ़ को तस्लीम करती दिखाई नहीं दे रही। हिंदू एक्सट्रीमिस्ट माइंडसेट जो आरएसएस का है वो मुसलमान मुखालिफ है, वर्ल्ड की लीडिंग इंटेलिजेंस एजेंसी को हेड कर रहे हैं। पाकिस्तान जो है वो एक ताकतवर जो है वो मिलिट्री रखता है, तो फिर पाकिस्तान के साथ अगर छेड़खानी करोगे तो फिर आपको मुँह की खानी पड़ेगी। हाफिज सैयद आसिम मुनीर दुनिया की ताकतवर तरीन शख्सियत है। मेरे लवर्स भी हैं, मेरे हेटर्स भी हैं। ये इज्जत अल्लाह की तरफ से है, किसी की जिल्लत है तो वो अल्लाह की तरफ से है। उनके लिए जरूरत है कि नॉक नॉक कि हमने जो कुछ भुगतना था, जो कुछ बैड टाइम जो भी हमने देखना था वो देख चुके हैं। हसन अयूब खान के तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज एक बार फिर जो हिंदुस्तान की जानिब से जो उसके जंगी अज़ाइम है, जो जंगी जुनून जिसमें मुब्तला है हिंदुस्तान, उस हवाले से आपके पास जो है वो कुछ इन्फॉर्मेशन लेकर आया हूँ। हिंदुस्तान की जो फेडरल गवर्नमेंट है उसने तमाम रियासतों को हदायत जारी की है कि वो सिविल डिफेंस की जो ड्रिल्स हैं उनका आगाज़ करते हैं। यानी अगर इन केस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कोई अटैक होता है तो उस अटैक से शहरियों को महफूज बनाने के लिए उन्हें क्या क्या जो है वो जो एक्टिविटीज़ करनी चाहिए, किस तरीके से उनका रिस्पांस क्या होना चाहिए। तो ये एक किस्म का जो प्रिपरेशन है जंग के लिए। बज़ाहिर ये बात जो है इस जानिब इशारा कर रही है कि हिंदुस्तान की गवर्नमेंट के जो अज़ाइम है वो पाकिस्तान के साथ छेड़खानी के वो बदस्तूर कायम हैं। और बिल्कुल अगर उन्होंने सिविल डिफेंस की ड्रिल्स का आगाज़ कर दिया है तो हुकूमत पाकिस्तान को भी चारों सूबों को लिखना चाहिए कि वो भी मेन सिटीज़ के अंदर या तमाम शहरों के अंदर शहरियों को महफूज बनाने के हवाले से जो अपनी फायर ड्रिल्स हैं या अपनी सिविल डिफेंस ड्रिल्स हैं उनका जो है वो आगाज़ करते हैं। क्योंकि बुनियादी जो आपका ऑब्जेक्टिव है वो तो शहरियों को महफूज बनाना है। क्योंकि अगर इन केस अगर कोई जारियत होती है तो अगर उसमें सिविलियन या कोई शहरी आबादी को टारगेट किया जाता है, क्योंकि देखिए एक दफ़ा जंग का आगाज़ अगर हो जाए तो फिर वो किस एक्सटेंट तक जाएगी, यानी वो किस हद तक आगे बढ़ेगी, इस बात का फिर कोई भी किसी की भी ये बात कंट्रोल में नहीं रहती। दोनों फ्री कैन यानी हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों न्यूक्लियर पावर्स हैं। अगर दोनों के पास जदीद नोयत के जो है वो मिसाइल सिस्टम है और अगर वो एक दूसरे को हिट करना शुरू कर दें तो यकीनी तौर पर इसमें फिर सिविल कैजुअल्टीज़ भी होंगी। बहरहाल ये हिंदुस्तान ने जो दुनिया के सामने एक पहले फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन ख़ुद किया और जिसके हवाले से इल्ज़ामात पाकिस्तान के ऊपर आयद किए हैं, ये दुनिया के सामने तो एक्सपोज हो चुका है। दुनिया हिंदुस्तान के मौक़िफ़ को तस्लीम करती दिखाई नहीं दे रही। पाकिस्तान ख़ुद सलामती कौंसिल में चला गया है और सलामती कौंसिल में पाकिस्तान के जाने से एक चीज़ तो वाज़ेह होगी कि पाकिस्तान का दामन जो है वो साफ़ है। पाकिस्तान के ऊपर कोई जो है वो भारत के अंदर ये जो दहशतगर्दी के इल्ज़ामात पाकिस्तान के ऊपर आयद किए जा रहे हैं, पाकिस्तान इसमें मुलव्वस नहीं है। इसी वजह से ख़ुद पाकिस्तान जो है वो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में गया। अब हिंदुस्तान का जो ड्रामा है उसने अपने ड्रामे के हवाले से जो इल्ज़ामात पाकिस्तान के ऊपर आयद किए हैं उसके हवाले से शवाहिद सिक्योरिटी काउंसिल में प्रोड्यूस करने होंगे जो बज़ाहिर उनके पास इस वक्त मौजूद नहीं है। अब बुनियादी जो है एक और जो शरारत हिंदुस्तान के ने जिस शरारत का ऐलान किया है वो पाकिस्तान के पानी रोकने के हवाले से उन्होंने ऐलान किया। ना सिर्फ पाकिस्तान का बल्कि पाकिस्तान के साथ तो जिस तरह उनका मुआहदा है, सिंतास मुआहदा है, इसी तरह गंगा आबी मुआहदा भी उनका है बांग्लादेश के साथ। तो अब वो बांग्लादेश का पानी रोकने के हवाले से भी कुछ ना कुछ जो ऐलानात हैं वो भी एक किस्म के उनके जो है वो सामने आ रहे हैं। तो ये जैसे कोई बावला कुत्ता होता है, वो बावला हो जाता है, वो कोई भी सामने है उसको काटने को दौड़ता है। तो ये बेसिकली हिंदू एक्सट्रीमिस्ट माइंडसेट जो आरएसएस का है वो मुसलमान मुखालिफ है। वो एंटी मुस्लिम जो है वो नैरेटिव उनके जहन में जो माइंडसेट है ये बड़ा वाज़ेह होता जा रहा है। इसके अलावा मैं एक और बात करना चाहूँगा कि जिस हवाले से आज तक हिंदुस्तान के मीडिया के पेट में मरोड़ पड़ा हुआ है, वो मरोड़ क्या है, बड़ी तकलीफ़ है उनको हुई है और बार बार चीख रहा है, चिल्ला रहा है और किसी न किसी जगह पर जो है ना इस किस्म की ये वो बात कर देते हैं। वो पाकिस्तान की जानिब से लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक जो कि DGISI हैं उनको नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र जो तैनात किया गया।
اس کے اوپر جو ہے وہ میں ایک پروگرام دیکھ رہا تھا, اس میں بھی وہ بڑی عجیب و غریب قسم کی باتیں کر رہے تھے کہ شاید جو ہماری ملٹری ہے اس نے یہ اختیار جو نیشنل سیکیورٹی سے متعلق تھا یہ جو فیڈرل گورنمنٹ سے لے لیا ہے. حالانکہ دیکھیں وہ کس قسم کی 2 نمبر گفتگو کرتے ہیں, کتنی ڈس آنیسٹ گفتگو کرتے ہیں یہ ہندوستان کے جو اینالسٹ ہیں, ہندوستان کا جو میڈیا ہے, کیونکہ وہ گودی میڈیا ہے ہندوستان کا جو ایجنسی ہے را, اس کا ماؤتھ پیس ہے. اور را کو بڑی تکلیف ہے جنرل عاصم ملک کا نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر تعینات ہونے پر, کیونکہ ایک تو ان کو معلوم ہے کہ ہی از اے ہائیلی اسکلڈ مین, ان کو یہ معلوم ہے کہ ہی از ہائیلی پروفیشنل, ان کو یہ را کے پاس یہ معلومات ہیں کہ ہی از اے PhD ان نیشنل سیکورٹی, اور بیسکلی وہ سیکورٹی کے اوپر ان کی PhD ہے. تو جب ایسا آدمی پاکستان کی نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر بنے گا تو اس کی تو ان کو تکلیف ہونی ہے. اب ایڈوائزر کا رول کیا ہے؟ ایڈوائزر نے کوئی فیصلہ نہیں لینا, ایڈوائزر نے آرڈرز نہیں پاس کرنے کے جناب یہ کام کرنا ہے تو حکومت باؤنڈ ہوگی ہے وہ کرنے پر اور آرم فورسز باؤنڈ ہوگی ہے. نو, انہوں نے ایڈوائز کرنا ہے فیڈرل گورنمنٹ کو. اور یہ جو تکلیف ہے, تکلیف ان کو ہندوستان کی را کو یہ تکلیف پہنچائی ہمارے پرائم منسٹر شہباز شریف نے, کیونکہ وزیر اعظم شہباز شریف کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے بروقت یہ ڈیسیژن لیا. پرائم منسٹر شہباز شریف کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے بروقت ایک ایسے آدمی کا انتخاب کیا جو کہ اس یعنی پوسٹ کے لیے موجودہ حالات کے تناظر میں دی بیسٹ آپشن تھے. ہی واز دی بیسٹ آپشن اینڈ ہی از دی بیسٹ آپشن اینڈ ہی از اے بیسٹ پرسن جو اس جو جاب کے لیے اسائن کیا جا سکتا تھا. ایک کہ وہ ورلڈ کی لیڈنگ انٹیلیجنس ایجنسی کو ہیڈ کر رہے ہیں, ISI کو وہ ہیڈ کر رہے ہیں, تو ان کے پاس جو انفارمیشن ہے وہ انفارمیشن وہ وقت ضائع کیے بغیر اپنا جو دوسرا رول ہوگا ایسا ایڈوائزر ٹو نیشنل سیکورٹی, اور اس میں وہ پرائم منسٹر کو ایڈوائز کر سکتے ہیں, فیڈرل گورنمنٹ کو ایڈوائز کر سکتے ہیں. تو اس کے اوپر جو ہے وہ بڑی ان کو جو ہے نا وہ تکلیف ہو رہی ہے. اب ہندوستان کے پاس آپشنز کیا ہیں آنے والے دن میں؟ بظاہر جو جنگی جنون میں وہ مبتلا ہے, اس نے کوئی نہ کوئی جو ہے وہ حرکت, کوئی نہ کوئی مس ایڈونچر اپنے لوگوں کو تسلی دینے کے لیے اس نے کرنی ہے. اگر دیکھیں پاکستان تو بڑا ایک پرامن ملک ہے, پاکستان اپنے جو پڑوسی ممالک کے ساتھ امن کے ساتھ رہنا چاہتا ہے, لیکن پاکستان جو ہے وہ ایک طاقتور جو ہے وہ ملٹری رکھتا ہے. پاکستان کی جو اس وقت دنیا میں فوجی صلاحیت ہے, جو پاکستان کو ایسا دنیا کی طاقتور ترین جو ہے وہ ممالک میں شامل کیا جاتا ہے ان ٹرمز آف وار, تو پھر پاکستان ہے نا وہ, تو پھر پاکستان کے ساتھ اگر چھیڑ خانی کرو گے تو پھر آپ کو منہ کی کھانی پڑے گی. پھر سٹارٹ آپ کریں گے تو پھر وہ اختتام کہاں پر ہوگا؟ میں پہلے بھی بات کر چکا ہوں, وہ پھر دنیا میں کسی کو معلوم نہیں ہے, نہ ہندوستان کو معلوم ہے نہ پاکستان کو. اور آخری ایک اچھی خبر جو میرے خیال سے کل کی ہے یا پرسوں کی ہے کہ اب تو دنیا بھی تسلیم کر رہی ہے کہ حافظ سید عاصم منیر دنیا کی طاقتور ترین شخصیت ہیں, اور یہ اچھی بات ہے. وہ موجودہ حالات میں تو کم از کم یہ بات بڑی جو کہتے ہیں تسلی بخش ہے کہ ہمارے سپہ سالار اور ان کی جو ایک شخصیت کی مضبوطی ہے, اس کی ایکنالجمنٹ اب ویسٹرن میڈیا بھی کر رہا ہے. اس کی ایکنالجمنٹ جو ہے وہ خطے کے باقی ممالک بھی کر رہے ہیں. اس کی ایکنالجمنٹ جو ہے وہ GCC ممالک بھی کر رہے ہیں. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ تسلی بخش ہیں. انشاءاللہ ہمارے جو بارڈرز ہیں وہ محفوظ ہیں, ہماری سرحدیں محفوظ ہیں, چاہے وہ پاک بحریہ ہے, وہ چاہے پاک فضائیہ ہے یا وہ پاک فوج ہے. یہ تینوں جو ہماری فورسز ہیں یہ رات کو جاگتی ہیں اور ہم تسلی کے ساتھ سو سکتے ہیں, اور اپنی جانوں کی قربانیاں دینے سے دریغ کرتی نہیں ہیں, نہ پیچھے ہٹتی ہیں. تو لہٰذا آنے والے دنوں میں ہندوستان کی جو جارحیت ہے یا کوئی مس ایڈونچر ہے, اس کے امکانات روشن ہیں, اور آگے سے انہوں نے یہ کرنا ہی کرنا ہے. لیکن پھر اس کا جواب انشاءاللہ پاکستان نے ان کو دینا ہی دینا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اللہ کرے کہ سینس پریویل کرے اور ہندوستان یا جو انٹرنیشنل پاورز ہیں وہ بیچ میں جو ہے مداخلت کر کے ہندوستان کو جو جارحیت کرنے کے عزائم رکھتا ہے اس سے روک لیں تو بہتر ہے, ورنہ
خطے کا امن جو ہے وہ پھر اس کو خطرہ لاحق ہوگا. اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا اور ہماری فیملیوں کا، اہل و عیال کا، تمام کا حافظ و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ اس ملک کا حافظ و ناصر ہو. انشاءاللہ مزید تفصیلات کے ساتھ آپ کی خدمت میں کل حاضر ہوں گا. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.